मैं हमको कॉल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रुकू नंबर 6 का आगाज होता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वकुल्ली इबादी यकूलुल्लती हिय अहसन। आप मेरे बंदों से कह दीजिए वही बात जुबान से निकालें जो बेहतर हो, यानी वही बात जुबान से निकालें जो बेहतर हो, क्योंकि शैतान लोगों में फसाद डलवा देता है। हर शख्स को चाहिए कि खिताब के वक्त उसके लहजे में नरमी और अल्फाज में मोहब्बत और प्यार हो। तेज तेज और तुंद, गुस्से वाली और तल्ख अल्फाज से परहेज करना चाहिए हर खिताब करने वाले को, और खास तौर पर दावत देने वाले को। अल्लाह ताला ने फरमाया यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खास तौर पर कहा कि और मेरे बंदों से आप कह दें कि वो ऐसी बात कहें जो बेहतरीन हो। यकीनन शैतान उनके दरमियान झगड़ा डालता है, यकीनन शैतान हमेशा से इंसान का खुला दुश्मन है। तुम्हारा रब ही तुम्हें ज्यादा जानने वाला है, अगर वो चाहे तुम पर रहम करे, अगर वो चाहे तुम्हें अजाब दे। और हमने आपको उन पर कोई जिम्मेदार बनाकर नहीं भेजा कि आपके लिए लाजिम है कि आप सारों को आप उनको लाजमी इस्लाम में दाखिल करें। हमने आपको उन पर कोई जिम्मेदार बनाकर नहीं भेजा। जो मखलूक आसमानों में और जमीन में है, आपका परवरदिगार उन्हें खूब जानता है। और हमने बाज नबियों को दूसरों पर फजीलत दी, और दाऊद अलैहिस्सलाम को हमने जबूर अता की। आप उनसे कहिए, इन्हें पुकारो जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा माबूद समझते हो। वो तुमसे तकलीफ को ना हटा सकेंगे और ना ही बदल सकते हैं। जिन्हें ये लोग पुकारते हैं वो तो खुद अपने परवरदिगार की तरफ वसीला तलाश करते हैं कि कोई इससे करीब तर हो जाए। वो इसकी रहमत के उम्मीदवार रहते हैं और इसके अजाब से डरते हैं। बिलाशुबा आपके परवरदिगार का अजाब डरने की चीज है। यानी अल्लाह ताला का अजाब ऐसा है कि उसे हकीकत में डरना चाहिए। फिर रब कायनात अगली आयत में फरमाते हैं, अगली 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 आयत के अंदर कि इस मकाम पर बिलखसूस सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम का जिक्र करने की दो वजूहात हैं। एक ये कि दाऊद अलैहिस्सलाम अपने भाइयों में से सबसे छोटे थे, पस्त कद थे, हकीर समझे जाते थे, बकरियां चराया करते थे। मगर जो कीमती जवाहरा जवाहर जोहर उनमें मौजूद थे उन्हें अल्लाह ही जानता था। लिहाजा अल्लाह ताला ने उन्हें सिर्फ नबी ही नहीं बनाया बल्कि साहिब किताब नबी नबी बनाया। फिर बादशाहत भी अता की। ये है अल्लाह ताला की देन, जो अल्लाह ताला अपने फजल से जिसको चाहता है अता करता है। और दूसरा पहलू यह है कि मुशरिकीन मक्का का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक एक एतराज ये भी था कि ये तो हमारे ही जैसा इंसान है, जो हमारी तरह खाता पीता चलता फिरता और शादियां करता है और साहिब औलाद है। ये तो तालिबे दुनिया है, इसको दो दुनिया की तलब है। लिहाजा ये अल्लाह का पैगंबर कैसे हो सकता है। गोया इनके नजरिए के मुताबिक पैगंबर होने के लिए तालिबे दुनिया होने के बजाय दुनिया को छोड़ देना जरूरी है, जैसा कि यहूद और नसारा के रहबान जो होते थे वो किया करते थे। अल्लाह ताला ने उनके इस नजरिए की तरदीद करते हुए फरमाया कि एक आम इंसान या तालिबे दुनिया के मुतालिक तुम्हारा ये ख्याल है कि वो नबी नहीं हो सकता, तो एक बादशाह के मुतालिक तुम क्या सोच सकते हो जो आम इंसानों से भी ज्यादा दुनिया में फंसा हुआ तालिबे दुनिया और अल्लाह से निस्बतन दूर होता है। फिर जब हमने दाऊद अलैहिस्सलाम को जैसे बादशाह को भी नबूवत अता की और साहिब किताब नबी बनाया था, तो फिर आखिर ये नबी कम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों नबी नहीं हो सकते। कितनी अहम तरीन बातें हैं हम लोगों को सोचने और समझने के लिए। कि याद रखिए कि हम लोग अगर एक दुनिया की छोटे छोटे कामों के अंदर उलझ कर अल्लाह ताला को भूल जाते हैं, तो उन बादशाहों को सोचिए कि उन्होंने किस तरह अल्लाह ताला को याद रखा, इतनी बड़ी सल्तनत को भी चलाया और अल्लाह की हम्दो सना भी मुसलसल करते रहे। फिर मेरे रब ने फरमाया कोई बस्ती ऐसी नहीं मगर हम क्यामत के दिन से पहले उसे हलाक करने वाले हैं या उसे अजाब देने वाले हैं। बहुत सख्त अजाब ये हमेशा से किताब अल्लाह में लिखा हुआ है। जो बात हमें मोजे भेजने से रोकती है वो ये है कि पहले लोग उन्हें जुटलाते रहे। हमने कौम समूद को ऊँटनी एक वाज़ेह मोजा दिया था तो उन्होंने उससे जुल्म किया था, और मोजे तो हम सिर्फ डराने की खातिर भेजते हैं। और जब हमने आपसे कहा था कि आपका परवरदिगार लोगों को घेरे हुए हैं, और जो नुमाइश वाक़या मिराज हमने आपको दिखाई, और वो दरख्त जिस पर कुरान में लानत की गई है, उन्हें उन लोगों के लिए बस एक आजमाइश बना रखा है। हम उन्हें डराते रहते हैं मगर तंबीह उनकी सरकशी में इजाफा ही करती जाती है। यानी डराना उनके अंदर सिर्फ और सिर्फ उनकी सरकशी में इजाफा ही करता है।
اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سوائے ابلیس کے سب نے سجدہ کیا۔ اس نے کہا کہ میں اس کو سجدہ کروں جسے تو نے مٹی سے پیدا کیا۔ اس نے کہا کیا تو نے دیکھا یہ شخص جس کو تو نے ہم مجھ پر فضیلت دی ہے؟ یقیناً اگر تو مجھے قیامت کے دن تک مہلت دے گا تو بہت تھوڑے لوگوں کے سوا اس کی پوری نسل کو ہر صورت جڑ سے اکھاڑ پھینکوں گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جا، پھر ان میں سے جو بھی تیری پیروی کرے گا تم سب کا پورا پورا بدلہ یقیناً جہنم ہی ہے، اور بہکا دے ان میں سے جن کو تو اپنی آواز سے بہکا سکے، یعنی جن کے دلوں میں تم گمان لا کر تم کو جس کو بہکا سکتا ہے اس کو بہکا دے، ان پر اپنے سوار اور اپنے پیادے چڑھا دے۔ اللہ اکبر! اللہ نے شیطان کو یہ کہہ دیا کہ ان پر تو اپنے سوار اور اپنے پیادے سب چڑھا دے۔ شیطان جس طرح چاہتا ہے ان کے اوپر اپنے داؤ پہ چلا لے، اور ان کے مال اور ان کی اولاد میں ان کے ساتھ شریک ہو جا، یعنی ان کے مال میں بھی ان کے ساتھ شریک ہو جا، ان کی اولاد میں بھی ان کے ساتھ شریک ہو جا، اور ان سے وعدے کر، اور شیطان انہیں دھوکے کے سوا کوئی وعدہ نہیں دیتا۔ میرے بندوں میں بلا شبہ تجھے کوئی غلبہ نہیں، اور آپ کا رب ہی کا احساس کافی ہے۔ تمہارا رب وہ ہے جو تمہارے لیے سمندر میں کشتی چلاتا ہے تاکہ تم اس کے فضل میں سے تلاش کرو، یقیناً وہ ہمیشہ سے تم پر رحم کرنے والا ہے۔ اور جب سمندر میں تمہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو اللہ تعالیٰ کے سوا تم جنہیں بھی پکارتے ہو وہ سب گم ہو جاتے ہیں، پھر جب وہ تمہیں خشکی کی طرف نجات دیتا ہے تو تم منہ موڑ جاتے ہو، اور انسان ہمیشہ سے ہی بڑا ناشکرا ہے۔ تو کیا تم اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ وہ تمہیں خشکی کی جانب دھنسا دے؟ یعنی تمہیں ایسا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں خشکی میں بھی دھنسا دے، یا تم پر پتھر برسانے والی آندھی بھیج دے، پھر تم اپنے لیے کوئی کارساز نہ پاؤ گے؟ یا تم بے خوف ہو گئے ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دوسری بار اس میں لے جائے، پھر تم پر توڑ دینے والی آندھی بھیج دے، پھر وہ تمہیں غرق کر دے اس کی وجہ سے جو تم نے کفر کیا، پھر تم اپنے لیے اس پر ہمارے خلاف پیچھا کرنے والا کوئی نہ پاؤ گے، کوئی مددگار نہ پاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں وَلَقَدْ كَرَّمْنَا، اور بلا شبہ ہم نے یقیناً اولاد آدم کو عزت دی ہے۔ اللہ نے اولاد آدم کو، مجھے اور آپ کو عزت دی، اور ہم نے انہیں خشکی اور سمندر میں سوار کیا، اور ہم نے انہیں پاکیزہ چیزوں میں سے رزق دیا، اور ہم نے جن کو پیدا کیا ان میں سے بہت سوں پر انہیں فضیلت دی، اور بڑی فضیلت دی ہم نے ان کو۔ اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو فضیلت دی، لیکن ہم انسان ہیں کہ ہم اپنی اپنی حیثیت کو نہیں سمجھ پاتے۔ پھر رب کائنات فرماتے ہیں جس دن ہم ہر گروہ کو اس کے پیشوا کے ساتھ بلائیں گے، یعنی جن کی وہ پیروی کیا کرتے تھے ان کے لیڈرز کے ساتھ بلائیں گے، پھر جسے اس کا اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں دیا گیا تو ایسے لوگ اپنا اعمال نامہ پڑھیں گے اور ان پر ذرہ بھر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ اور جو دنیا میں اندھا بنا رہا اور وہ آخرت میں بھی اندھا ہی رہے گا، بلکہ راہ پانے کے لیے لحاظ سے اندھے سے بھی زیادہ بھٹکا ہوا۔ ہم نے آپ کی طرف جو وحی کی ہے، قریب تھا کہ یہ کافر آپ کو اس سے بہکا دیتے تاکہ آپ نازل شدہ وحی کے علاوہ کچھ ہم پر افطرا کرتے، اور اس صورت میں وہ تمہیں اپنا دوست بھی بنا لیتے۔ اور اگر ہم آپ کو ثابت قدم نہ رکھتے، اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم آپ کو ثابت قدم نہ رکھتے تو قریب تھا کہ آپ ان کی طرف تھوڑا بہت جھک ہی جاتے، کیونکہ دنیا ہے نا اپنی طرف جھکا لیتی، پھر ہمارے مقابلے میں آپ کوئی مددگار بھی نہ پاتے۔ قریب تھا کہ یہ لوگ آپ کو سرزمین مکہ سے دل برداشتہ کر دیں تاکہ آپ کو یہاں سے نکال دیں، اور ایسی صورت میں آپ کے بعد یہ لوگ بھی یہاں پر زیادہ دیر نہیں ٹھہر سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر یہ آپ کو یہاں سے نکالیں گے تو ہم ان کو بھی زیادہ دیر یہاں ٹھہرنے نہیں دیں گے۔ ہم نے آپ سے پہلے جو رسول بھیجے ہیں ان میں یہی ہمارا دستور رہا ہے، اور ہمارے اس قانون میں آپ کوئی بھی تبدیلی نہیں پائیں گے۔ آپ ہمارے اس قانون کے اندر کوئی بھی تبدیلی نہیں پائیں گے۔ جس کسی نے بھی نبیوں کو وہاں سے ان کے علاقے سے نکال دیا تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو بھی زیادہ ٹائم کے لیے وہاں پر نہیں چھوڑا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ چھوڑ کر مدینہ گئے تو صرف 8 سال کی مدت انہوں نے وہاں پہ گزاری، اور 8 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح دی، مکہ کو فتح کر دیا، اور بغیر کسی جنگ کے، تاکہ حق اور سچ واضح ہو جائے، سب کو علم ہو جائے کہ حق اور سچ کیا ہے۔ پھر رب کائنات نے حکم دیا کہ آپ نماز قائم کریں سورج ڈھلنے سے رات کے اندھیرے تک، اور فجر کا قرآن پڑھیں۔ اب فجر کا قرآن پڑھنا اس سے مختلف مراد لیا جاتا ہے، یعنی کہ فجر کی نماز کے بعد قرآن پڑھنا، اور کچھ اس سے مراد یہ بھی لیتے ہیں کہ نماز کی ادائیگی بھی، یعنی نماز کے اندر بھی قرآن پڑھا جاتا ہے۔
सूरज चढ़ने के वक्त, सर पर आने के वक्त और गरूब होने के वक्त अल्लाह ताला ने कहा। अच्छा, ये तीन औकात हैं। मुश्रिकों और बुत परस्तों की अक्सरियत यही ऐसी रही कि वो जो सूरज को एक बड़ा ताकतवर देवता तस्लीम करती और उसकी पूजा करती रही है। ये लोग बिलखसूस तीन औकात में परस्तिश करते हैं। एक सूरज चढ़ने के वक्त में, जब और दूसरा सर पर आने के वक्त में, और गुरूब होने के वक्त पर। लिहाजा इन औकात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ने नमाज की अदायगी से मना फरमा दिया, खा ये नमाज नवाफिल हो या किसी नमाज की कजा हो। इसके अलावा क्योंकि सूरज की जो परस्तिश है उसके अरूज के औकात में की जाती है, यानी धूप में गर्मी आने से लेकर निस्फ निहार तक। लिहाजा इन औकात में कोई भी नमाज नहीं रखी गई ताकि इन सूरज परस्तों से औकात में मुशाबियत ना हो जाए, बल्कि इन औकात में नमाज की अदायगी से सख्ती से मना किया गया है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि नमाज कायम कीजिए और फजर के वक्त कुरान पढ़ने का एहतमाम कीजिए, क्योंकि फजर के वक्त कुरान पढ़ना मशहूद है, पसंदीदा तरीन है। और रात को आप तहज्जुद की नमाज अदा कीजिए, ये आपके लिए जायद नमाज है। ऐन मुमकिन है कि आपका परवरदिगार आपको मकाम महमूद पर फाइज कर दे। सुभान अल्लाह। ये मकाम महमूद वो है जो अल्लाह ताला ने सिर्फ और सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया। नमाज तहज्जुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सारी जिंदगी फर्ज रही। वाक़े मिराज और पांच नमाजों की फर्जियत से पहले नमाज तहज्जुद मुसलमानों पर भी फर्ज थी। सूरह मुजम्मिल में इसका जिक्र है पहले रकू में। फिर जब पांच नमाजें फर्ज हो गई तो आम मुसलमानों पर नमाज तहज्जुद फर्ज नहीं रही, जो कि सूरह मुजम्मिल के दूसरे रकू में है, फ़क़रऊ मा तयस्सरा मिनल कुरआन। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह नमाज इसी आयत की रूह से फर्ज हुई जब सुलह हुदैबिया के नतीजे में सूरह फतह नाजिल हुई। और इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने यह खुशखबरी दी कि अल्लाह ने आपकी सब अगली पिछली लग़्ज़िशें माफ़ फरमा दी हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस नमाज से पहले भी ज्यादा क्याम फरमाने लगे। इस नमाज में पहले से भी ज्यादा क्याम फरमाने लगे। इतना लंबे क्याम करते कि आपके पाँव पर वरम आ जाते और सूज जाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया जाता, अल्लाह के रसूल, अल्लाह ने आपकी सब अगली पिछली लग़्ज़िशें माफ फरमा दी हैं, फिर आप इतनी मुशक्कत क्यों उठाते हैं? इसके जवाब में आप फरमाते हैं, क्या मैं फिर अल्लाह के इस एहसान और फजल के एवज अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बन जाऊं? हम क्या करते हैं, हम शुक्र करने के लिए हम किसी शादी ब्याह में जाते हैं तो हम नमाज पढ़ना ही छोड़ देते हैं, हम अल्लाह का शुक्र करना ही छोड़ देते हैं। फिर मेरे रब ने अगली आयत में फरमाया, और दुआ कीजिए, रब्बी अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरजा सिद्क़िन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। और दुआ कीजिए, है मेरे परवरदिगार, जहां भी तू मुझे ले जाए सच्चाई के साथ ले जा, और जहां से निकाले तो सच्चाई के साथ निकाल, और अपने हाथ से एक इक़्तिदार को मेरा मददगार बना दे। और कहिए, हक आ गया और बातिल भाग खड़ा हुआ, और बातिल तो है ही भाग निकलने वाला, बातिल मिट जाने के लिए है। और हम कुरान में जो कुछ नाजिल करते हैं वो मोमिनों के लिए तो शिफा और रहमत है, मगर जालिमों के खसारे में ही इजाफा करता है। और जब हम इंसान पर इनाम करते हैं तो मुंह फेरता और अपना पहलू मोड़ लेता है, और जब उसे कोई मुसीबत पड़ती है तो मायूस होकर रह जाता है। आप उनसे कहिए, हर कोई अपनी तबीयत सोच के मुताबिक अमल करता है, लिहाजा तुम्हारा परवरदिगार ही खूब जानता है कि कौन ज्यादा सीधी राह पर है, कौन ज्यादा सीधे राह पर है। और आपसे रूह के बारे में पूछते हैं, ए नबी, आपसे रूह के बारे में पूछते हैं। इस आयत के शान नजूल के बारे में मुख्तलिफ अहादीस हैं कि सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं कि एक दफा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक खेत में जा रहा था। आप खजूर की एक छड़ी पर टेक लगाए हुए थे। इतने में चंद यहूदी सामने से गुजरे और आपस में कहने लगे, इस पैगंबर से पूछो तो सही कि रूह क्या चीज है। किसी ने कहा, क्यों, ऐसी क्या जरूरत है? और किसी ने कहा कि मुमकिन है कि वो तुम्हें कोई ऐसी बात कह दे जो तुम्हें नागवार गुजरे। आखिर यही तय हुआ कि पूछो तो सही। तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि रूह क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी देर खामोश रहे और उन्होंने कुछ जवाब ना दिया। मैं समझ गया कि आप पर वही आने लगी है, और अपनी जगह खड़ा रहा। जब वही खत्म हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह आयत पढ़ी। क्या आयत पढ़ी? लोग आपसे रूह के मुतालिक पूछते हैं, आप उनसे कहिए, रूह मेरे परवरदिगार का हुक्म है, रूह मेरे परवरदिगार का हुक्म है।
اور تمہیں تو بس تھوڑا سا علم دیا گیا ہے، اور جو کچھ ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے، اگر ہم چاہیں تو اسے لے جائیں، پھر ہمارے مقابلے میں آپ کا کوئی ایسا مددگار آپ کو نہیں ملے گا جو اسے واپس لا سکے، اللہ یہ کہ آپ کا پروردگار ہی مہربانی فرما دے، کیونکہ آپ پر اس کا بہت بڑا فضل ہے۔ آپ ان سے کہیے اگر تمام انسان اور جن سب مل جائیں کہ قرآن جیسی کوئی چیز بنا لائیں تو نہیں لا سکیں گے، خواہ وہ ایک دوسرے کے مددگار ہی کیوں نہ ہو۔ ہم نے اس قرآن میں لوگوں کے لیے ہر طرح کی مثال مختلف طریقوں سے بیان کر دی ہے، مگر اکثر لوگوں نے اسے تسلیم نہیں کیا، پس کفر ہی کرتے گئے، وہ لوگ کفر ہی کرتے گئے۔ پھر رب کائنات اگلی آیت میں مزید ارشاد فرماتے ہیں، وَقَالُوا لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى تَفْجُرَ لَنَا مِنَ الْأَرْضِ يَنبُوعًا، اور کہنے لگے ہم اس وقت تک آپ پر ایمان نہیں لائیں گے جب تک آپ ہمارے لیے زمین سے چشمہ جاری نہ کر دیں، یا آپ کا کھجوروں اور انگوروں کا باغ ہو تو آپ اس میں جا بجا نہریں بہا دیں، یا آپ آسمان کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے ہم پر گرا دیں جیسے آپ کا دعویٰ ہے، یا اللہ اور فرشتوں کو سامنے لے آئیں، یا آپ کے لیے سونے کا کوئی گھر ہو، یا آپ آسمان میں چڑھ جائیں اور ہم آپ کے چڑھنے کو بھی نہیں مانیں گے یہاں تک کہ آپ ہم پر کتاب نازل کریں جسے ہم پڑھ لیں۔ آپ ان سے کہیں پاک ہے میرا پروردگار، میں تو محض صرف اور صرف پیغام پہنچانے والا ہوں، کہ میں صرف اور صرف اپنے پروردگار کا تمہارے تک پیغام پہنچانے والا ہوں۔ یہ جتنے بھی انہوں نے اس قسم کی مطالبات کی تھے ان کا جواب آخر میں ایک ہی دیا کہ میں تو صرف ایک انسان ہوں اور ایک رسول کے سوا کچھ بھی نہیں ہوں۔ لوگوں کے پاس ہدایت آ جانے کے بعد انہیں ایمان لانے سے صرف یہ بات روکتی ہے جو وہ کہتے ہیں، ہدایت آ گئی اب ایمان کیوں نہیں لاتے؟ وہ ان کی انا ان کو روکتی ہے۔ کیا اللہ نے انسان کو رسول بنا کر بھیجا ہے؟ آپ ان سے کہیے اگر زمین میں فرشتے اطمینان سے چل پھر رہے ہوتے، اگر یہ مخلوق زمین میں فرشتوں کی ہوتی تو ہم آسمان سے ان کے لیے کوئی فرشتہ ہی رسول بنا کر بھیجتے۔ آپ ان سے کہیے میرے اور تمہارے درمیان بس اللہ کی گواہی کافی ہے، وہ یقیناً اپنے بندوں سے باخبر ہے اور سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ جسے اللہ ہدایت دے دے وہی ہدایت پا سکتا ہے، اور جسے وہ گمراہ کر دے تو ایسے لوگوں کے لیے اللہ کے سوا کوئی بھی مددگار نہیں ہوگا، کوئی ان کی مدد کرنے والا نہیں ہوگا۔ اور قیامت کے دن ہم انہیں اوندھے منہ، اندھے گونگے اور بہرے بنا کر اٹھائیں گے، ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ جب بھی اس کی آگ بجھنے لگے گی ہم اسے ان پر اور بھڑکا دیں گے۔ اللہ اکبر! آگ اگر ہلکی ہوگی تو اللہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو اور بھڑکا دیں گے، اور سوچیے کہ پھر اللہ تعالیٰ کا آگ کا بھڑکانا کیسا ہوگا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ ان کا بدلہ ہے کیونکہ انہوں نے ہماری آیات کا انکار کیا اور کہا جب ہم ہڈیاں اور ریزہ ریزہ ہو جائیں گے تو کیا از سر نو پیدا کر کے اٹھائے جائیں گے؟ کیا ہم پھر سے اٹھائے جائیں گے؟ پھر اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں اور کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ وہ اللہ جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا وہ اس بات پر قادر ہے کہ ان جیسے پھر پیدا کر دے۔ اس نے ان کے لیے ایک مدت مقرر کر رکھی ہے جس میں کوئی شک نہیں، مگر ظالم اسے ماننے والے نہیں، بس کفر ہی کرتے جاتے ہیں۔ آپ ان سے کہیے اگر میرے پروردگار کی رحمت کے خزانے کے مالک تم ہوتے تو ان کے خرچ ہو جانے کے اندیشے سے سب کچھ اپنے پاس ہی رہنے دیتے، واقعی انسان بہت ہی تنگ دل ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ سارے خزانے تو اللہ کے ہاتھ میں ہیں، اگر انسان کے ہاتھ میں اگر کچھ دے دیتا اللہ تعالیٰ تو انسان تو کسی کو کچھ رزق دیتا ہی نا۔ انسان بڑا ہی بخیل ہے، بہت ہی بخیل ہے۔